शहजादी नगीना बादशाह की इकलौती बेटी थी, इसलिए बादशाह उसे दिल व जान से चाहता था। वो निहायत हुसीन और जमील और अक्लमंद थी। जब वो बड़ी हुई तो बादशाह और मलका को इसकी शादी की फ़िक्र हुई। इसी दौरान इसके 2 शहज़ादों के रिश्ते भी आ गए। बादशाह को फ़ैसला करना दुश्वार हो गया कि उसकी शादी किस से करे। उसने इस बारे में मलका से भी मशूरा किया, मगर वो भी किसी नतीजे पर नहीं पहुंच सकी, इसलिए ये मामला हल न हो सका। वो दोनों पड़ोसी मुल्कों के शहज़ादे थे। एक शहज़ादे का नाम शानदार था और वो नहायत नेक, अक्लमंद, बहादुर और बहुत खूबसूरत था। दूसरे शहज़ादे का नाम दिलशाद था। वो न तो नेक और अक्लमंद था और न ही बहादुर। उसने चुपके चुपके दिल में सोच लिया था कि शहज़ादी नगीना से शादी करने के बाद कोई साजिश करके बादशाह के तख्त पर कब्ज़ा कर लेगा। चूँकि शादी पूरी ज़िंदगी का मामला होती है, इसलिए मलका ने फ़ैसला किया कि वो इस सिलसिले में शहज़ादी नगीना से उसकी राय मालूम करेगी। वो जिस शहज़ादे को भी पसंद कर लेगी, उससे उसकी शादी करवा दी जाएगी। जब उसने दोनों शहज़ादों के बारे में सारी मालूमात बताकर शहज़ादी नगीना से उसकी पसंद पूछी, तो वो बोली, अम्मी हुजूर, आपने मेरी तरबियत कुछ इस तरह की है कि मैं अपने माँ बाप के फ़ैसलों पर सिर झुकाने वाली लड़की बन गई हूँ। आप जहाँ भी कहेंगी और जिससे भी कहेंगी मैं शादी कर लूँगी। मलका ये बात सुनकर खुश हो गई। उसने शहज़ादी नगीना को गले से लगाकर प्यार किया और बोली, जीती रहो। तुम्हारे लिए 2 शहज़ादों के रिश्ते आए हैं, जिनके बारे में हम तफसील तुम्हें बता ही चुके हैं। हमारी समझ में कुछ नहीं आ रहा कि किसे हाँ करें और किसे ना। तुम फैसला करके हमें बता दो कि किस शहज़ादे से शादी करना पसंद करोगी। शहज़ादी नगीना कुछ सोचकर बोली, तो फिर ठीक है, मैं इस शहज़ादे से शादी करूंगी जो मेरी 3 शर्तें पूरी करेगा। वो शर्तें क्या हैं? मलका ने हैरानी से पूछा। मेरी पहली शर्त ये है कि वो उस तालाब में तैर कर दिखाए जिसमें आदम खूर मगरमच्छ रहता है। मेरी दूसरी शर्त ये है कि वो चावलों से भरी एक पूरी देग खाए। मेरी तीसरी और आखिरी शर्त यह है कि वो सौता हुआ घोड़ा लाए और उस पर सवारी करके दिखाए। शहज़ादी नगीना ने मुस्कुराते हुए कहा। मलका उसे हैरत से घूरने लगी और फिर उठते हुए बोली, उसका मतलब है कि तुम शादी करना ही नहीं चाहती हो। कोई भी तुम्हारी ये अजीब व गरीब शर्तें पूरी नहीं कर सकेगा। तुम्हें पता है तालाब का आदम खूर मगरमच्छ कितना खौफनाक और बड़ा है। किस में हिम्मत है कि वो इस तालाब में तैर कर दिखाए। फिर कौन सा शहज़ादा देख भरकर चावल खा जाता है, और सूते हुए घोड़े पर भला कौन सवारी करके दिखाएगा? घोड़ा सोएगा या भागता फिरेगा? इसकी बातें सुनकर शहज़ादी मुस्कुराने लगी। उसे मुस्कुराता देखा तो मलका को थोड़ा सा गुस्सा आ गया, इसलिए वो खफगी से उठकर बादशाह के पास आई और उससे उसकी लाडली बेटी की शिकायत की। इसकी बात सुनकर बादशाह के चेहरे पर मुस्कुराहट फैल गई। इसने कहा, मलका, आप शायद भूल गई हैं, आपने भी तो अपनी शादी के लिए 3 शर्तें रखी थीं। बहुत सारे शहज़ादे इन शर्तों को पूरा करने में नाकाम रहे थे, मगर इन्हें हमने पूरा करके दिखाया था कि नहीं। मलका को वो पुरानी बातें याद आ गई थीं। उन्हें सोचकर वो मुस्कुराने लगी। पहले मेरी ये समझ में नहीं आ रहा था कि शहज़ादी की शादी किससे करें। अब ये समझ नहीं आ रहा कि उसे कैसे समझाऊं कि वो अपनी बेसरूपा शर्तों से बाज आ जाए। इस बारे में आपको फ़िक्रमंद होने की ज़रूरत नहीं। हमारी शहज़ादी चाहती है कि उसका शौहर बहादुर होने के साथ साथ अक्लमंद भी हो। दोनों शहज़ादों की मुलाकात शहज़ादी नगीना से करवाई गई। वो उन्हें महल से कुछ दूर जंगल के नज़दीक तालाब तक लाई और उनसे कहा, ये है वो तालाब जिसमें एक आदम खूर खूंखवार मगरमच्छ रहता है। क्या आप दोनों इस तालाब में तैर कर दिखाएंगे? उसका ये कहना था कि इसी वक्त एक बहुत बड़ा मगरमच्छ अपना मुंह खोले तालाब के किनारे पर आ गया। उसे देखकर शहज़ादा दिलशाद खौफजदा हो गया और बोला, जान है तो जहान है, मैं तो इस तालाब में हरगिज़ नहीं जाऊंगा। शहज़ादी की दूसरी शर्तें भी बहुत सख्त हैं। देग भरकर चावल तो कोई दीव ही खा सकता है। उसके अलावा मैं सोता हुआ घोड़ा कहाँ से लाऊंगा और उस पर सवारी कैसे करूंगा? मैं तो चला, मुझे नहीं करनी ये शादी। ये कहकर वो चला गया। उसके जाने के बाद शहज़ादा शानदार ने कहा, शहज़ादी साहबा, कल मैं आपको इस तालाब में तैर कर दिखाऊंगा। रात हुई तो उसके साथ आए हुए गुलामों ने तालाब में एक बड़ा सा जाल डालकर मगरमच्छ को पकड़ लिया और दूर एक दरिया में छोड़ आए। अगली सुबह मलका, बादशाह और शहज़ादी ने देखा कि शहज़ादा मज़े से तालाब में तैरता फिर रहा है। शहज़ादी ने पूछा, उस मगरमच्छ का क्या हुआ? वो कहाँ है? उसे मैंने पकड़वा कर दरिया में छिड़वा दिया है।
آپ کی پہلی شرط میں نے پوری کر دی ہے۔ مجھے امید ہے کہ آپ اس بات پر اعتراض نہیں کریں گی کہ میں نے مگرمچھ کو دریا میں کیوں چھڑوایا۔ آپ کی شرط صرف تالاب میں نہانے کی تھی، مگرمچھ سے لڑنا نہیں، شہزادے نے تالاب سے باہر آتے ہوئے کہا۔ ملکہ نے یہ بات حیرانی سے سنی۔ بادشاہ مسکرا رہا تھا۔ شہزادی نے کہا، بالکل ٹھیک شہزادے، آپ پہلی شرط جیت چکے ہیں۔ میری شرط ہی یہ تھی کہ آپ تالاب میں تیر کر دکھائیں۔ میں آپ کی ذہانت کی قائل ہو گئی ہوں۔ دوپہر ہوئی تو شہزادی نگینا نے کہا، شہزادے، آپ مجھے دیگ بھر کر چاول کھا کر کب دکھائیں گے؟ شہزادے نے کہا، ابھی تھوڑی دیر بعد۔ یہ کہہ کر شہزادے شاندار نے کھڑکی سے باہر جھانک کر دیکھا۔ اس کا ایک مصاحب 2 غلاموں کے ساتھ لمبے لمبے ڈگ بھرتا ہوا محل کی جانب آ رہا تھا۔ شہزادہ شاندار بادشاہ سے اجازت لے کر باہر نکلا اور اپنے مصاحب سے کوئی چیز لے کر جیب میں رکھی اور واپس آ گیا۔ اتنی دیر میں ملازموں نے دسترخوان چن دیا۔ وہ اپنے ساتھ چاولوں کی ایک بڑی سی دیگ بھی لے کر آئے تھے، جسے انہوں نے دسترخوان کے بیچوں بیچ رکھ دیا۔ دیگ کو دیکھ کر بادشاہ کے چہرے پر فکر مندی کے آثار نظر آئے۔ کیوں میاں صاحب زادے، آپ کھا لیں گے دیگ بھر کر چاول؟ اس نے شہزادے سے پوچھا۔ ایک دیگ تو کیا، میں تو 2 دیگیں بھی کھا سکتا ہوں۔ یہ کہہ کر شہزادہ شاندار نے اپنی جیب سے ایک نہایت چھوٹی سی دھاتی دیگ نکالی، جو اس کے ملازم بازار سے خاص طور سے بنوا کر لائے تھے۔ اس نے اسے چاولوں سے بھرا اور شہزادی نگینا کے سامنے پوری دیگ چٹ کر گیا۔ شہزادی صاحبہ، آپ کی دوسری شرط بھی پوری ہو گئی ہے، میں نے دیگ بھر کر چاول کھا لیے ہیں۔ اس نے شرارت سے مسکراتے ہوئے شہزادی سے کہا۔ اس کی بات سن کر شہزادی نگینا ہنس ہنس کر لوٹ پوٹ ہو گئی۔ بادشاہ نے ملکہ سے کہا، بیگم، اب اپنی بیٹی کی شادی کی تیاریاں شروع کر دو۔ مجھے تو یوں لگ رہا ہے کہ یہ شہزادے میاں تو سوتے ہوئے گھوڑے پر بھی سواری کر کے دکھا دیں گے۔ شام کو بادشاہ، ملکہ اور شہزادی نگینا اپنے باغ میں چہل قدمی کر رہے تھے۔ اچانک انہوں نے شہزادہ شاندار کو ایک گھوڑے کے ساتھ آتے دیکھا۔ وہ قریب آیا تو بادشاہ حیرت سے بولا، شاندار بیٹے، یہ گھوڑا لیے کہاں پھر رہے ہو؟ شہزادہ شاندار نے بڑے فخر سے بتایا، یہ گھوڑا نہایت قیمتی ہے، میں اسے منڈی سے خرید کر لا رہا ہوں۔ اس کے مالک نے مجھے بتایا تھا کہ یہ حاتم طائے کے گھوڑوں کی نسل سے ہے۔ اس کا تو میں نے ایک بڑا اچھا سا نام بھی رکھ لیا ہے۔ گھوڑا واقعی بہت خوبصورت تھا۔ شہزادی نگینا کو بھی بے حد پسند آیا۔ اس کا رنگ ہلکا کتھی تھا اور اس کی گردن پر بڑی بڑی چمکدار عیال تھی۔ شہزادے، کیا نام رکھا ہے آپ نے اس کا؟ اس نے بڑے اشتیاق سے پوچھا۔ شہزادی صاحبہ، میں نے اس کا نام رکھا ہے سوتا ہوا گھوڑا۔ چونکہ یہ میرا گھوڑا ہے، میں جو بھی اس کا نام رکھوں میری مرضی۔ اب میں آپ کو سوتے ہوئے گھوڑے پر سوار ہو کر دکھاؤں گا تاکہ آپ کی تیسری شرط بھی پوری ہو سکے۔ یہ کہہ کر شہزادہ شاندار رکاب میں پاؤں ڈال کر گھوڑے پر سوار ہو گیا اور ایڑ مار کر اسے دوڑاتا ہوا باغ کا ایک چکر لگا کر دوبارہ ان لوگوں کے پاس آ گیا۔ یہ سب دیکھ کر ملکہ اور بادشاہ کا ہنستے ہنستے برا حال ہو گیا تھا۔ شہزادی نگینا بھی مسکرانے لگی تھی۔ کچھ دیر بعد وہ بولی، ابا حضور، ہم چاہتے تھے کہ ہماری شادی ایک ایسے شہزادے سے ہو جو بہادر ہونے کے ساتھ ساتھ عقل مند بھی ہو۔ ہم نے اپنی شرطیں اسی لیے رکھی تھیں کہ انہیں پورا کرنے والے کی ذہانت کا امتحان ہو سکے۔ خدا کا شکر ہے کہ ہمیں ایسا شہزادہ مل گیا ہے۔ اس کی بات سن کر بادشاہ اور ملکہ نے سکھ کا سانس لیا۔ تھوڑے دنوں کے بعد دونوں کی خوب دھوم دھام سے شادی ہو گئی اور وہ ہنسی خوشی رہنے لگے۔